पोर्शंस हम 5 a day वाली अभी बड़ी कंपेन एक चल रही है, वो तो बच्चों के लिए हम बात कर रहे हैं। बड़ों के लिए क्या हो सकता है, क्या हम खा सकते हैं जो हमें गोश्त के अलावा, या गोश्त में कौन सा गोश्त है जो हमारे लिए आप समझते हैं कि सूटेबल है? इससे पहले हमें ये देखना पड़ेगा फरमा कि जो गोश्त है उससे हमें मिलता क्या है। गोश्त हम खाते हैं, चस्का में उसके अलावा हमें क्या मिलता है, केमिकली हमें क्या मिलता है। हमें प्रोटीन मिलती है, हमें आयरन मिलती है, ठीक है, फोलिक एसिड जो है वो हमें मिलता है। अब ये है कि गोश्त जितनी भी रिसर्च हुई है उसमें यही कह रहे हैं कि आप रेड मीट वंस अ वीक, चिकन वंस अ वीक, फिश वंस अ वीक, बाकी टाइम जो है जैसे हमारा दालें सब्जी वगैरह जो है वो यूज करें। ये मॉडरेशन है। अगर आप इससे ऊपर जा रहे हैं तो फिर ऑब्वियसली आप मॉडरेशन नहीं कर रहे। वंस अ वीक से मतलब एक टाइम का खाना कि एक टाइम का खाना? सपर जो है आपका जो है वो हो जाए, वंस अ वीक फिश हो जाए, वंस अ वीक मीट हो जाए, वंस अ वीक चिकन हो जाए। हमारे हर खाने में चिकन या गोश्त होता है, थोड़ा बहुत दाल बन रही है उसमें भी है, सब्जी में भी डला हुआ है, उसका क्या इम्पैक्ट है? इज इट बैड? इट्स द सेम थिंग, इजंट इट? जैसे अब यखनी है, जब आप चीज पकाते हैं, भूनते हैं तो उसका असर तो निकलता है ना। अक्सर लोग यही बात जो आप कह रहे हैं वो करते हैं कि जी मैं बोटी नहीं खाता लेकिन सब्जी से रोटी खा लेता हूँ, लेकिन वो जो असर है, जो यखनी है उसकी, वो तो निकली हुई है ना। ठीक। और प्लस जो हमारे जो भूनने का तरीका है वो भून के बेचारे का जो है वो, तो उसका असर तो सारा उसमें होता है। आई मीन अगर आप उसे देखें, एनालाइज करें तो उसमें जो फैट कंटेंट है उतना ही होता है। और फिर अगेन जब हम फैट कंटेंट की बात करते हैं तो हम ऑब्वियस इंसिस्ट करते हैं कि ऑलिव ऑयल जो है, एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल जो है लोग यूज करें। अब ऑलिव ऑयल जो, अगर ये दैट्स अनदर डिबेट कि ऑलिव ऑयल की भी किस्में हैं। अब अक्सर जो सबसे सस्ता जो पॉमेस है वो सबसे रद्दी क्वालिटी जो होती है, यानी कि जब एक्स्ट्रा वर्जिन सबसे पहले जो प्रेसिंग होती है, कोल्ड प्रेसिंग, वो एक्स्ट्रा वर्जिन होता है, वो सबसे बेस्ट होता है। जो क्या फर्क है इसमें एक्स्ट्रा वर्जिन में और ये मैं बता रहा हूँ, जो सबसे पहले प्रेस करते हैं, सबसे लाइटेस्ट जो प्रेशर होता है तेल निकालने के लिए वो एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल होता है। फिर जो प्रेशर इंक्रीज किया जाता है दैट्स वर्जिन ऑलिव ऑयल। उसके बाद जो उसे फिर मजीद किया जाता है तो वो ऑलिव ऑयल आम होता है। आखिर में जो गंदला रह जाता है, जो मवाद रह जाता है, उसे फिर केमिकल्स डाल के, उसे जो है केमिकल्स जो है उनकी मदद से जो तेल थोड़ा बहुत रह जाता है मवाद में, उसे निकालने के लिए जो तेल आता है उसे पॉमेस कहते हैं। जो आम सबसे सस्ता आपको टिन मिलता है 6-7 पाउंड का। तो अगर आप उससे कंपेयर करें 6-7 पाउंड 5 लीटर के लिए कंपेयर टू 18-20 पाउंड फॉर एक्स्ट्रा वर्जिन, तो खुद यू कैन वर्क आउट क्वालिटी क्या है। ठीक। तो एक्स्ट्रा वर्जिन जो है अगर आपने खाना है हेल्थ के लिए तो एक्स्ट्रा वर्जिन इज द ओनली चॉइस। फिर आप डालेंगे भी थोड़ा, जब आप लेके आएंगे इतना तो फिर आप डालेंगे भी थोड़ा। और वो जो एक कॉन्सेप्ट है कि जब तक घी ऊपर नहीं आता तो हांडी का स्वाद नहीं है, वो थोड़ा चेंज करना पड़ेगा। बहरहाल वो इतनी ज्यादा जो है, वैसे वो ऑयल से बहुत ज्यादा डालने से भी कह रहे स्वाद वाले मामला नहीं है, लेकिन शायद हम वैसे थोड़ा सा इतदाल में नहीं रहते। मिर्च मसाले बहुत ज्यादा इस्तेमाल होते हैं, मुरक्कन बहुत होती हैं हमारे खाने। बेसिकली यहाँ पर आकर कोई तब्दीली हमें करनी चाहिए थी यूरोप में। आई थिंक तब्दीली ये है कि जो गोश्त वगैरह है, अंडा मछली वगैरह जो है, दे वेरी चीप कंपेयर टू अर्निंग्स। तो ये कि उनका जो है कसरत से इस्तेमाल हो रहा है। आई थिंक दैट नीड्स टू बी रिड्यूस्ड, खासकर बेयरिंग इन माइंड द नंबर ऑफ डायबिटीज केसेस एंड हार्ट कंडीशंस जो कि हो रही है हमारी कम्युनिटी में। एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल इज अ मस्ट, यू नो, रादर देन वेजिटेबल ऑयल या कुकिंग ऑयल में जो ये सनफ्लावर वगैरह यूज करते हैं। बात कोलेस्ट्रॉल पे नहीं हो रही, बात हो रहा है हेल्थ बेनिफिट्स की। एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल जो है, ये ऑलिव ऑयल इन जनरल जो अच्छी क्वालिटी का है, उसका ये फायदा है कि अगर हम बात करते हैं कोलेस्ट्रॉल की, कोलेस्ट्रॉल जैसे कि 2 किस्म की है, एक अच्छी कोलेस्ट्रॉल होती है, एक बुरी कोलेस्ट्रॉल होती है। तो ऑलिव ऑयल वाहिद चीज है जो बुरी कोलेस्ट्रॉल है उसे कम करता है, अच्छी कोलेस्ट्रॉल जो उसे बढ़ाता है। बाकी किसी आप अक्सर देखेंगे जो कॉर्नफ्लावर या सनफ्लावर वगैरह में होता है कि नो कोलेस्ट्रॉल, ठीक है, उसमें कोलेस्ट्रॉल नहीं है, बट जो आपकी बाकी गज़ा वगैरह खा रहे हैं आप, उससे जो कोलेस्ट्रॉल जा रही है, गोश्त वगैरह जो आप खा रहे हैं चस्के के लिए, वो जो कोलेस्ट्रॉल जा रही है उसे बैलेंस करने के लिए कोई चीज चाहिए। So for that, olive oil is the best thing. सही। हमने खाने की बात की, स्मोकिंग की बात की, एक और चीज जो काफी ज्यादा डिबेट में रहती है, चाय काफी ज्यादा इस्तेमाल होता है, बल्कि बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है ख़ुसूसन ऑफिस में। इसके वाकई कोई बुरे फैक्टर्स हैं हेल्थ पे? क्योंकि अब कुछ रिसर्चेज आ रही हैं जो फायदा भी बता दें, क्योंकि अब कुछ रिसर्चेज आ रही हैं जो कहती हैं कि आप अगर वेट लूज करना चाह रहे तो चाय कैन काउंट टुवर्ड्स दैट, आई मीन कैन काउंट टुवर्ड्स दैट। कुछ रियलिटी है इसमें? रियलिटी इस तरह है कि चाय जो है डायरेटिक, पेशाब आवर है, जिसमें से पानी जो है वो निकालती है। वो लोग सब गलती पे हैं जो कि जब हम बात करते हैं कि आप पानी कितना पीते हैं या फ्लूइड कितना लेते हैं, तो वो चाय को जो गिन देते हैं, क्योंकि चाय जो वो तो पानी निकालती है बॉडी में से,
اس کا جو چین میں اگر ہم دیکھیں اس کی ہسٹری دیکھیں تو بخار کے لیے جو ہے یہ منتخب ہوئی ہے، بخار کم کرنے کے لیے کعوہ اس کا دیا جاتا تھا، اور اب بھی جب ہمیں زکام وغیرہ ہوتا ہے تو ہم کعوہ پیتے ہیں. دیٹس دا پراپر یوز. اب انفارچونیٹلی یا فارچونیٹلی آپ کہہ لیں کہ اس میں جو ہے کیفین ہے جو کہ نشہ ہوتا ہے ہمیں، تو وہ نشے کے لیے جو ہے پھر یہ استعمال کی جاتی ہے. جب آپ بات کرتی ہیں آفس انوائرمنٹ کی، میں نے خود آفس انوائرمنٹ میں کافی عرصہ کام کیا لوگوں کے ساتھ، تو چائے پینا جو ہے یا چائے بنانا جو ہے اٹس آلموسٹ ایک ریچول ہے. ٹیک ٹائم آؤٹ، جیسے ٹوائلٹ میں جانا جو ایک ریچول ہے، جس آدمی کو پیشاب نہیں بھی آتا وہ بھی 1-2 قطرے کرنے کے لیے چلا جاتا ہے. سو اس پارٹ آف دا ریچول، اور وہ جو ریچول ہے اس سے جو ہے بہت نقصان ہوتا ہے. یہ اکثر میرے پاس ادھر پریسٹن سے چند سال پہلے ایک کیس آیا، تو وہ 10-12 سال کی بچی تھی، اسے بالکل نیند نہیں آ رہی تھی. ڈاکٹرز نے بے شمار میڈیسن دی، بے شمار، اسے بچی 2-3 گھنٹے سے زیادہ سو ہی نہیں رہی. ماں باپ بڑے پریشان، کہتے ہیں جی یہ تو کیا کہتے ہیں کچھ کریں کچھ کریں. میں نے کہا جی آپ لے کے آئے بچی کو، لے کے آئے جناب. تو ہم نے اپنی وہ ڈیٹیل ہم کر رہے تھے، انویسٹیگیشن کر رہے تھے، اس کی چیک اپ کر رہے تھے. تو یہ کوشچن ہم پوچھتے ہیں کہ آپ چائے کافی کتنی پیتے ہیں. تو ماں باپ کو نہیں پتا، لیکن وہ کالج میں جو ہے وہ کیا کہتے ہیں اسے کافی آلموسٹ ایڈکشن ہوگی، وہ 10-11 کپ کافی کی پی رہی ہے ایوری ڈے. ماں باپ کو بھی نہیں پتا، اس نے سمجھا کافی از ناٹ ریلیونٹ. اینڈ آئی سیڈ لک دیٹس دی پرابلم. آپ اتنی اسٹرانگ سلیپنگ ٹیبلٹس کھا رہے ہیں اور بچی کو نیند نہیں آ رہی بیکاز شی از سچ ہائی کیفین لیولز اس کے بلڈ میں ہیں، تو کیسے سوئچ آف کرے گی، کیسے اسے نیند آئے گی؟ آپ یہ بند کریں. آپ یقین کریں ہفتے کے بعد ان کو فون آیا کہ شی از سلیپنگ فار 8 hours، کافی اس نے بالکل بند کر دی. سو سم ٹائمز یو ہیو ٹو یوز یو ہیو ٹو سی تھنگز اے وائڈر پکچر ٹو انڈرسٹینڈ کہ کیا ہو رہا ہے. تو یہ کہ وہ جو کیفین جو ایلیمنٹ ہے کافی میں یا چائے میں، دیٹس واٹ کازز دی پرابلم. سو جناب آج ہم نے بہت سی باتیں کی مختلف لائف کے ہمارے پہلوؤں کے حوالے سے، کھانا پینا، ہمارا بے صبریاں، دوائی کا استعمال ہمیں کیسے کرنا چاہیے، چائے سگریٹ کافی کی عادت ہماری کس حد تک ہمارے لیے اچھی ہے، کس حد تک بری ہے، اس سارے معاملوں پر ہم نے بات کی. اور میں سمجھتا ہوں کہ آج کے پروگرام سے اگر ہم تھوڑی سی تبدیلی بھی اپنے لائف سٹائل میں کر پائے تو بہت سی بیماریوں سے، بہت سی پریشانیوں سے ہم بچ سکتے ہیں. بہت ممنون ہوں جناب مظہر صاحب کا، تشریف لائے ہمارے پاس دارالشفا سے. دارالشفا ظاہر ہے اس کے منتظم بھی ہیں، اس کو کرتا دھرتا بھی ہیں، اسے چلاتے ہیں. یہ ادارہ ان کے والد گرامی جناب حکیم یوسف حسن رانا، اور انہوں نے 40 برس پہلے اس کا آغاز کیا تھا، اور اب رانا صاحب کے پاس اس کی ذمہ داریاں ہیں. اور لندن میں اور بریڈ فورڈ میں سرجری ہوتی ہے، لندن میں سنڈے کے دن، سیٹرڈے سنڈے میرے خیال میں جی، لیٹن سٹون میں. اور بریڈ فورڈ میں آپ کتنے دن ہوتے ہیں حضور؟ جی ہماری جو لیٹن سٹون کی سرجری وہ سیٹرڈے سنڈے ہوتی ہے، عنقریب انشاءاللہ ساؤتھ ہال ہم آ رہے ہیں. بے شمار لوگوں نے دوسرے کونے میں بھی لندن ہاں جی. تو اب اس کے علاوہ ہم جیسے ہم پہلے بات کر رہے تھے کہ ہمیں جو ہے ہماری جو بریڈ فورڈ کی سرجری ہے اس کے لیے ہمیں جو ہے ایک سیکٹری کی ضرورت ہے جو کہ اردو انگلش بول سکتی ہو، پڑھ سکتی ہو، اور کمپیوٹر اسکلز ہوں اس کے پاس. تو ہمارے جو ناظرین پروگرام دیکھ رہے ہیں اگر وہ کیا کہتے ہیں انٹرسٹڈ ہیں، ہاں انٹرویو وغیرہ ارینج کر دیں گے. تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ شاید 2-3 سال بعد آپ اپنی سرجری کھول لیں. اور کچھ نہیں تو علاج مفت ہو جائے گا. رواج ہے نا جی، جو آدھے سے زیادہ تو کمپیوٹر ڈاکٹر بنے ہوئے ہیں. تو بارہ چلیے اٹ واز جسٹ اے جوک. سو بارہ رانا صاحب کے لیے اگر آپ رابطہ کرنا چاہیں تو لندن میں نمبر ہے جی 0208552460 0208552460 یا پھر بریڈ فورڈ کے نمبر ہے 01274721755 01274721755. ان نمبروں پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں. ان کی ویب سائٹ ہے www.darulshafa.co.uk یعنی کہ DARULSHAFA darulshafa.co.uk. اس کے ساتھ جناب اجازت ہیں جی سب بالکل، اور اس وعدے کے ساتھ کہ کل ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے اسی طرح انشاءاللہ تعالیٰ اگر زندگی رہی تو ایک بار پھر صبح کے 7:30 بجے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، ڈھیر سارے سیگمنٹس کے ساتھ، ڈھیر ساری باتوں کے ساتھ، ایک نئے مہمان کے ساتھ. تب تک مجھے کل تک کے لیے اجازت دیجیے. آپ کو بھی کل تک. میں مجھے نہیں کہوں گا، فرحان اسلم بھی آپ سے اجازت چاہتا ہے جناب. دعا میں یاد رکھے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، اپنے حفظ و امان میں رکھے. ہم یہی دعا کرتے ہیں آپ کو کبھی زندگی میں کوئی مشکل پریشانی نہ آئے. ہمیں بھی اپنی دعا میں یاد رکھے گا. ڈی ایم ڈیجیٹل اور ڈی ایم اسلام ٹی وی دیکھتے رہیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ.